पाकिस्तान और स्विट्जरलैंड ने कुदरती आफात से निमटने के लिए ताउन की मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत कर दिए। ये मुफाहमती याददाश्त मुस्तकबिल में कुदरती आफात के चैलेंज से निमटने में मुआवन साबित होगी। पाकिस्तान खित्ते में अमन का ख़्वाह है। पायदार अमन के लिए कश्मीर समेत तमाम तस्फिया तलब मसाइल का हल ज़रूरी है। हमें अपने वसाइल अपने अवाम की तरक्की पर खर्च करना होंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का नथिया गली में तकरीब से खिताब। लैपटॉप्स ने तालिबे इल्मों को उनकी पढ़ाई, कारोबार और करियर बनाने में मदद की। लैपटॉप स्कीम वाकई गेम चेंजर साबित हुई है। नौजवानों को बाइख्तियार बनाने के लिए काम करने से ज्यादा खुशी कोई नहीं। माजी की तरह अब भी शफाफियत और मेरिट लैपटॉप प्रोग्राम के रहनुमा उसूल होंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का आज़म। चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ तोशाखाना फौजदारी केस में कार्रवाई का आगाज 12 जुलाई से होगा। एडिशनल सेशन जज हुमायूं दिलावर ने दरख्वास्त काबिल समाअत करार दे दी। आइंदा समाअत पर गवाहों को शहादत के लिए तलब कर लिया गया। अदालत ने चेयरमैन पीटीआई की आज समाअत मुलतवी करने और दलाइल देने के लिए पीर तक की मोहलत की इस्तदा मुस्तरद करते हुए हक़ समाअत खत्म कर दिया। नौ मई का एक अहम मतलूब शरपसंद गिरफ्तार। शरपसंद मोहम्मद अरसलान फौजी तनसीबात के जलाओ घेराव और तोड़ फोड़ में सरगर्म रहा। शरपसंद के वालिदैन की बेटी की शरपसंदाना हरकत की शदीद मजम्मत। 9 मई को जो कुछ हुआ वो बहुत गलत था। नौजवान कौम का असासा है, उनको सियासी रहनुमाओं के जहरीले बहकावे में नहीं आना चाहिए। शरपसंद मोहम्मद अरसलान के वालिद का बयान। रेडियो पाकिस्तान नेशनल डिजिटल आर्काइव पाकिस्तानी मौसीकी की धुनों की मैपिंग और आलमी मयार के पॉडकास्ट स्टूडियोज़ का आगाज़ कर रहा है। रेडियो पाकिस्तान लाहौर में सिनेमा हाउस और डिजिटल रेडियो रैप का संग बुनियाद रखने पर खुशी महसूस कर रही हूँ। सस्ती सिनेमा रसाई मुतारिफ करवा कर पाकिस्तान में मूवी मैजिक की रौनक बहाल करेंगे। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का ट्वीट। नवाज शरीफ को नाअहल करने वाले चेहरे बेनकाब हो गए। 2018 में एक अनाड़ी मुल्क पर मुसल्लत किया गया। इत्तेहादी हुकूमत ने बरवक्त इक़दामात से मुल्की मईशत तरक्की की राह पर गामजन कर दी है। स्टॉक मार्केट में तेजी और रुपए की कदर मुसलसल मुस्तहकम हो रही है। अवाम और मुल्क की खुशहाली के लिए मैदान में निकलना होगा। वफाकी वजीर अहसन इकबाल की नौरवाल में मीडिया से गुफ्तगू। पाकिस्तान माहौलियाती तब्दीली से बुरी तरह मुतासिर हो रहा है। गुज़श्ता साल सैलाब से 3.5 करोड़ अफराद मुतासिर हुए। माहौलियाती तब्दीली के असरात कम करने के लिए कई मंसूबे शुरू किए हैं। बैनुल अक़वामी मालियाती निज़ाम इन चैलेंजेस से निमटने के लिए मौसर नहीं। पाकिस्तान अब भी जनेवा में किए गए वादों का मुंतज़िर है। वफाकी वज़ीर माहौलियाती तब्दीली सेनेटर शरीफ रहमान का स्विस वज़ीर ख़ारजा नाइज़ियो कासिस से गुफ्तगू। कश्मीर की तहरीक आज़ादी में नई रूह फूंकने वाले बहादुर कश्मीरी रहनुमा बुरहान वानी के 7वें यौम शहादत पर मकबूजा कश्मीर में शटर डाउन हड़ताल। भारत की जानिब से मावराए अदालत कत्ल गारत के बावजूद कश्मीर के लाखों नौजवान अपने हक़ खुद इरादियत के लिए पुरअज़्म हैं। बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी की जद्दोजहद मकबूजा कश्मीर पर भारतीय नाजायज़ कब्जे के खिलाफ मुज़ाहिमत की एक लाजवाल मिसाल है। पाकिस्तानी कौम बुरहान वानी शहीद जैसे अजीम बेटों को सलाम पेश करती है। मुशीर उमूर कश्मीर कमर ज़मान कायरा का पैगाम। से लेकर नगर पार तक सारे पाकिस्तान में सेंटर है होम फॉर होमलेस। किसी को भी लावारिस मिला, इसका काम है उठा के उसको दाखिल करना। न जात पात न मजहब, सिर्फ इंसान इंसान को चाची। इंसानियत की रोशन मिसाल अब्दुल सत्तार ईधी को दुनिया से रुखसत हुए 7 बरस बीत गए। ईधी फाउंडेशन आज भी उनके रहनुमा उसूलों पर खिदमत खल्क में मसरूफ। अब्दुल सत्तार ईधी ने मुआशरे के दुखी तबकात की खिदमत का रास्ता चुना। ईधी साहिब जैसे लोग ही मुआशरे की अखलाकी अक़दार के अलमबरदार होते हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का खिराज अक़ीदत।
اور مختلف موسمیاتی ماڈلز کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، خطہ پوٹوہار، شمال مشرقی پنجاب، شمال مشرقی بلوچستان اور سندھ میں موسلا دھار بارش کا امکان۔ NDMA کی انتظامیہ کو 20 جولائی تک سیلاب کے امکانات کے حوالے سے حساس علاقوں کی مانیٹرنگ جاری رکھنے اور عوام کو احتیاط کرنے کی ہدایت۔ السلام علیکم ناظرین، نیوز شو ایٹ 6 کے ساتھ میں ہوں رضوان علی احمد، میں ہوں نازیہ خان۔ ٹاپ سٹوریز آپ جان چکے ہیں، تفصیلات بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اس بریک کے بعد۔ ساتھ رہیے گا۔ تم نے مجھے تھپڑ مارا، اب دیکھنا میرے ابو تمہارا کیا حشر کریں گے۔ اوئے، کس نے میرے بیٹے کو مارا ہے؟ نکالو اسے۔ ذرا چوٹی لگی تمہیں؟ یعنی ہڈی بس ہی ٹوٹنی چاہیے تھی۔ وہ تم سے ملنا چاہتا ہے۔ میں اس سے کبھی نہیں ملوں گا ماں، لیکن میں تو مل کر جاؤں گا۔ ارے پہلے مجھے اچھی طرح سے جان تو لیں۔ یہ تو شادی کا جوڑا ہے، جی میں اس عمر میں یہ تھوڑی پہنوں گی اب۔ نہیں، اماں لے کر دوں گا اپنے بچے کو۔ نہیں اماں، شو کا کریں گے باقاعدہ آغاز، اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان اور سوئٹزرلینڈ کے درمیان قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے سمجھوتے کو اہم پیش رفت قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ ہم سوئٹزرلینڈ کے ساتھ سیاحت اور تعلیم کے شعبے میں بھی قریبی تعاون کے خواہاں ہیں۔ نتھیا گلی میں پاکستان اور سوئٹزرلینڈ کے درمیان مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کی تقریب میں وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان خطے میں امن کا خواہاں ہے، پائیدار امن کے لیے کشمیر سمیت تمام تصفیہ طلب مسائل کا حل ضروری ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں شاہ رخ شفیع۔ گورنر ہاؤس نتھیا گلے میں پاکستان اور سوئٹزرلینڈ کے درمیان قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے تعاون کی مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہوئے۔ سوئٹزرلینڈ کے وزیر خارجہ اگنازویوف کاسیس اور NDMA کے چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک نے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے۔ مفاہمتی یادداشت کے ذریعے دونوں ملکوں کے درمیان قدرتی آفات اور ان کے ممکنہ نقصانات کی پیش گوئی، فوری امدادی کارروائیوں اور بحالی کے اقدامات میں تعاون کو فروغ ملے گا۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان اور سوئٹزرلینڈ کے درمیان قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے تعاون کی مفاہمتی یادداشت مستقبل میں اس چیلنج سے نمٹنے میں معاون ثابت ہوگی۔ We would be looking forward to cooperation from Switzerland in terms of getting advanced warning system and other facets which really would secure Pakistan as much as possible from natural disasters. وزیر اعظم نے پرامن مذاکرات کے لیے سوئٹزرلینڈ کی دلچسپی کو قابل قدر قرار دیتے ہوئے کہا کہ ہم کشیدگی کے حامل نہیں ہو سکتے، ہمیں اپنے وسائل اپنے عوام کی ترقی پر خرچ کرنا ہے۔ Absolutely, we are convinced that we should commit our resources in investing in the well-being of Pakistan, and of course the leadership on other side should also feel the same way. But to have lasting peace in this part of the world, we must resolve our issues, including Kashmir. سوئٹزرلینڈ کے وزیر خارجہ اگنازویوف کاسیس نے دونوں ملکوں کے درمیان سمجھوتے کو ماحولیاتی تبدیلی کے چیلنج سے نمٹنے میں اہم شراکت داری قرار دیا۔ It is a global responsibility that requires unity and collective action. Switzerland and Pakistan will work hand in hand to raise awareness and protect the lives and livelihoods of our citizens.
पाकिस्तान और स्विट्जरलैंड के दरमियान कुदरती आफात से निपटने के लिए समझौता वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के डिजास्टर मैनेजमेंट को बैनुल-अक़वामी मयार से हम आहंग करने के विजन के तहत एक अहम कदम है। वज़ीर-ए-आज़म का स्विट्जरलैंड के वफ्द के साथ सियाहत के शोबे में तावन पर भी तबादला ख्याल हुआ। वफ्द का कहना था कि पाकिस्तान मजबूत तारीखी विरसे और खूबसूरत नज़ारों की सरजमीन है। उन्होंने नथिया गली के पुरफजा मकाम की तारीफ की। इस मौके पर दोनों मुल्कों के दरमियान तहाइफ का तबादला भी हुआ। शाहरुख शफी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि मेरे लिए नौजवानों को बाइख्तियार बनाने के लिए काम करने से ज़्यादा खुशी कोई नहीं है। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि गुज़श्ता रोज़ वज़ीर-ए-आज़म लैपटॉप स्कीम के मुल्कगीर आगाज़ ने वो सफ़र दोबारा शुरू कर दिया है जो प्रोग्राम पंजाब में मोहम्मद नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने शुरू किया था। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि लैपटॉप से तालिब इल्मों को उनकी पढ़ाई, कारोबार और करियर बनाने में मदद की। लैपटॉप स्कीम वाकई गेम चेंजर साबित हुई है जिसकी कामयाबी की शानदार कहानियां सामने आई हैं। उन्होंने कहा कि इस स्कीम के तहत पाकिस्तान के तलबा में मरहलावार 1 लाख लैपटॉप्स तकसीम किए जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि माजी की तरह अब भी शफाफियत और मेरिट लैपटॉप प्रोग्राम के रहनुमा उसूल होंगे। नाज़रीन, चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ तोशाखाना फौजदारी केस में कार्रवाई का आगाज 12 जुलाई से होगा। एडिशनल सेशन जज हुमायूं दिलावर ने दरखास्त को काबिल समाअत करार देते हुए महफूज शुदा फैसला सुनाया। अदालत ने आइंदा समाअत पर गवाहों को शहादत के लिए तलब कर लिया है। अदालत ने चेयरमैन पीटीआई के वकील की आज समाअत मुलतवी करने की दरखास्त और दलाइल देने के लिए पीर तक मोहलत देने की इस्तदा मुस्तरद करते हुए हक़ समाअत ख़त्म कर दिया। 12 जुलाई से तोशाखाना ट्रायल का आगाज़ होगा। अदालत ने चेयरमैन पीटीआई के वकील की ख्वाजा हारिस की मुसलसल अदालत पेश न होने पर जज हुमायूं दिलावर ने कहा कि इतने सीनियर वकील से इस तरह के रवैये की तवक्को नहीं की जा सकती। गुज़श्ता 3 रोज़ में एक बार भी वकील ख्वाजा हारिस पेश नहीं हुए। तोशाखाना केस में आपकी लिए अदालत का रवैया बहुत नरम है जिसकी कोई मिसाल नहीं और इसका नाजायज़ फ़ायदा उठाया गया है। समाअत के आगाज़ में चेयरमैन पीटीआई की जानिब से हाज़िरी से इस्तिस्ना और समाअत 10 जुलाई तक मुलतवी करने की 2 दरखास्तें दायर की गईं। सेशन जज हुमायूं दिलावर ने रिमार्क्स दिया कि मुलजिम का ट्रैक रिकॉर्ड ठीक नहीं, कोई एक तारीख बताए जब मुलजिम तोशाखाना केस में अदालत में पेश हुए हों। जज हुमायूं दिलावर ने चेयरमैन पीटीआई के वकील से कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से आपको इतना बड़ा रिलीफ दिया गया है। इस केस पर हर पाकिस्तानी की नज़र है। जब से ये केस आया है दीगर केसेस रुक कर रह गए हैं। इलेक्शन कमीशन के वकील ने हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरखास्त पर एतराज़ उठा दिया। वकील इलेक्शन कमीशन अमजद परवेज़ एडवोकेट ने दलाइल देते हुए 21 अक्टूबर 2022 का इलेक्शन कमीशन और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से 1 हफ्ते में फैसला करने का ऑर्डर पढ़ा। अमजद परवेज़ एडवोकेट ने कहा कि इलेक्शन कमीशन के तमाम मेंबरान के ऑर्डर में मुतफ़क्का तौर पर लिखा है कि मुलजिम ने गलत बयानी से काम लिया है और इलेक्शन एक्ट 2017 के मुताबिक कानूनी प्रोसीडिंग्स शुरू करने का कहा गया है। सानिया 9 मई का एक अहम मतलूब शरपसंद मोहम्मद अरसलान गिरफ्तार हो गया है। शरपसंद फौजी तनसीबात के जलाओ घेराव और तोड़ फोड़ में सरगर्म रहा है। शरपसंद के वालिदैन ने बेटे की शरपसंदी पर शदीद मजम्मत की है और क्या कहा, सुनिए। मेरा नाम जी मोहम्मद सिराज है और जो गिरफ्तार हैं उनका नाम है मोहम्मद अरसलान। वो मेरे बेटे हैं। ये जो कुछ हुआ मैं तो इस वाक़े की मजम्मत करता हूँ। जो कुछ हुआ ये गलत हुआ, नौजवानों को ऐसा नहीं करना चाहिए। मेरा एक पैगाम है कौम के नाम तमाम लोगों से है कि प्लीज़ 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 अपने बच्चों को इन सियासतदानों से महफूज करें। अपने बच्चों के मुस्तकबिल खातिर जो है ना इन लोगों से दूर रहें। मेरा नाम यास्मीन है। जो गिरफ्तार है वो मेरा बेटा है। 9 मई के वाक़यात में जो कुछ हुआ बहुत बुरा हुआ है। कि नौजवान नस्ल है उन्होंने बच्चों का ब्रेन वॉश इस कदर किया हुआ था कि बच्चों को उकसाया हुआ था। तो हम यही पैगाम दूसरे लोगों को भी देते हैं कि ऐसे सियासी जगहों से दूर रहना चाहिए। उधर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो यूनिवर्सिटी ऑफ लॉ कराची के तलबा और फैकल्टी मेंबरान के वफ़द ने जिन्ना हाउस का दौरा किया। वफ़द ने जिन्ना हाउस में पेश आने वाले वाक़े की शदीद अल्फाज पे मसम्मत की। उन्होंने शरपसंदों के सौदतकारों और मास्टर माइंड्स को सख्त से सख्त सजा देकर निशान इबरत बनाने का मुतालबा किया। हम कराची से यहाँ पे आए हैं, जो दिलखराश मनाज़र देखने में आए हैं ये अनप्रेसिडेंटेड थे और ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है। सोनी धरती अल्लाह रखे कदम कदम आबाद, कदम कदम आबाद तुझे, तुम्हें वतन की फ़ज़ाएं
سلام کہتی ہیں اے رائے حق کے شہیدوں. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت 9 مئی کے واقعات میں ملوث شرپسندوں کے خلاف قانونی کارروائیوں میں پیش رفت کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس ہوا. اجلاس میں ہائی پروفائل کیسز میں ضمانت پر رہا ہونے والوں کی ضمانتیں منسوخ کرانے کے لیے اپیلیں دائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے جلاؤ گھراؤ اور توڑ پھوڑ میں ملوث 171 شرپسندوں کی شناخت نہ ہونے کا سخت نوٹس دیتے ہوئے شناخت کا عمل جلد سے جلد مکمل کرنے کا حکم دیا. نگراں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ سیاست کی آڑ میں دہشت گردی کی گئی، حملے، جلاؤ گھراؤ، لوٹ مار اور توڑ پھوڑ باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت کی گئی. جو گھناؤنا کھیل کھیلا گیا وہ ناقابل معافی جرم ہے. دہشت گردی کے ان کیسز کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے. شہدائے پاکستان کو سلام. وطن کے لیے جان کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کو پوری قوم کا خراج عقیدت. ملتان سے تعلق رکھنے والے سپاہی راؤ محمد عمر شہید نے دفاع پاکستان کی خاطر اپنی جان قربان کی. جرأت و بہادری کے اعتراف میں سپاہی راؤ محمد عمر شہید کو تمغہ بصالت کے اعزاز سے نوازا گیا. نو مئی کو جو واقعہ پیش آیا تھا وہ بہت سیاہ دن تھا. شہیدوں کی جو تصویریں جلائی گئی تھی ان کی بے حرمتی کی گئی تھی. حکومت پاکستان سے ابھی کرتی ہوں کہ ان کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے. کیا شہیدوں کی پاکستان میں کوئی قدر نہیں ہے؟ 6 بجے کا ٹائم تھا، کال آئی میرے پاس، کہنے لگے بچوں کا خیال رکھنا، اپنا بھی خیال رکھنا. چھٹی آتا تھا ایسے کہتا تھا جس وقت اللہ کرے میں خیریت سے یہاں سے چلا جاؤں وہاں سے میں ڈبے میں آؤں. بس اس کی یہی دل کی خواہش تھی، لیکن ہمیں پریشانی ہوتی تھی. میں اس سے بار بار یہی بات کرتی تھی آپ ایسے کیوں بولتے؟ کہتے نہیں مجھے شوق ہے. میں نے کہا پیچھے بچوں کا نہیں خیال. کہتے نہیں بچے کا کیا خیال ہے، اللہ خیال کرے گا. ہیگ میں بھارت کے خلاف پاکستان کی بڑی قانونی جیت. بین الاقوامی ثالثی عدالت نے بھارت کی جانب سے کشن گنگا اور رتلے ہائیڈرو الیکٹرک منصوبوں کی تعمیر پر پاکستان کے موقف کی تائید کرتے ہوئے بھارتی اعتراضات مسترد کر دیے ہیں. اس حوالے سے آئیے آپ کو ایک رپورٹ دکھاتے ہیں. پاکستان کو بھارت کی طرف سے دریائے جہلم پر کشن گنگا اور دریائے چناب پر رتلے ہائیڈرو الیکٹرک منصوبوں کی تعمیر پر شدید تحفظات رہے ہیں. بھارت کی جانب سے ان تحفظات کو نظر انداز کرنے پر پاکستان نے 2016 میں سنتاس معاہدے کے تحت ایڈ ہاک کورٹ آف آربیٹریشن کے قیام کی درخواست کی. دوسری جانب بھارت نے تاخیری حربے استعمال کرتے ہوئے ایک غیر جانبدار ماہر کی تقرری کے لیے درخواست کر دی. دو متوازی عمل سے متضاد نتائج آنے کے خدشے کے پیش نظر عالمی بینک نے دونوں ملکوں کی درخواستوں پر عمل درآمد معطل کر دیا. 6 سال نہ اتفاق رائے ہوا اور نہ ہی ثالثی عدالت کا قیام ہوا. اس دوران بھارت نے کشن گنگا منصوبے کی تعمیر مکمل کر لی. عالمی بینک نے 2022 میں ثالثی عدالت اور غیر جانبدار ماہر کا تقرر کیا. تاہم بھارت نے بائیکاٹ کرتے ہوئے ثالثی عدالت کی اہلیت ہی کو چیلنج کر دیا. ثالثی عدالت نے 6 جولائی کو متفقہ فیصلے میں قرار دیا کہ وہ پاکستان کے اعتراضات پر غور کرنے اور فیصلہ کرنے کی نہ صرف مجاز ہے بلکہ اگلے مرحلے میں وہ ہائیڈرو الیکٹرک منصوبے کی ڈیزائن اور آپریشن پر ماضی کے فیصلوں کے قانونی اثرات کا جائزہ بھی لے گی. ثالثی عدالت کی کارروائی سے قبل 25 جنوری 2023 کو بھارت نے پاکستان کو 90 دن کے اندر سنتاس معاہدے پر نظر ثانی اور ترمیم پر مذاکرات کے لیے نوٹس بھی بھیجا تھا. یہ بات قابل ذکر ہے کہ سنتاس معاہدے میں کسی فریق کو معاہدے میں ترمیم یا منسوخی کے اختیار کی کوئی شق نہیں ہے. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ ریڈیو پاکستان ہر پاکستانی کو عالمی معیار کی تفریح فراہم کرنے، فلم انٹرٹینمنٹ انڈسٹری میں نئی روح ڈالنے اور جدت کے لیے نیشنل ڈیجیٹل آرکائیو، پاکستانی موسیقی کی دھنوں کی میپنگ اور عالمی معیار کے پوڈ کاسٹ اسٹوڈیوز کا پاکستان بھر میں آغاز کر رہا ہے. اپنے ٹویٹ میں وفاقی وزیر نے کہا کہ ریڈیو پاکستان لاہور میں سنیما ہاؤس اور ڈیجیٹل ریڈیو لیب کا سنگ بنیاد رکھنے پر خوشی محسوس کر رہی ہوں. اس اقدام کا مقصد سستی سنیما رسائی متعارف کروا کر پاکستان میں مووی میجک کی رونق کو بحال کرنا ہے.
वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी हसन इकबाल ने कहा है कि 2018 में एक अनाड़ी के हाथ में मुल्क की डोर दी जिसने मुल्क दिवालिया होने के करीब कर दिया। नारोवाल में उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की। इस दौरान उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ को नाअहल करने वाले चेहरे सामने आ चुके हैं। उन्होंने कहा कि चंद हफ्तों से पाकिस्तान में इस्तेहकाम आना शुरू हो गया है, मुल्क की मईशत मुस्तहकम हो रही है और स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान है। अब अवाम को मुल्क की खुशहाली के लिए मैदान में आना होगा। वफाकी वजीर माहौलियाती तब्दीली सेनेटर शरीफ रहमान ने स्विट्जरलैंड के वजीर खारजा एग्नेको कास्किस से मुलाकात की और पाकिस्तान को दरपेश माहौलियाती बहरान, क्लाइमेट फाइनेंस के चैलेंजेस समेत हुकूमती इकदामात पर रोशनी डाली। वफाकी वजीर ने कहा कि गुज़श्ता साल सैलाब से 33 मिलियन अफराद मुतासर हुए। हम इस वक्त लाहौर में शदीद मानसून बारिशों का मुशाहिदा कर रहे हैं। हमने माहौलियाती तब्दीली के असरात को कम करने के लिए कई मनसूबे शुरू किए हैं। बैनुल-अक़वामी मालियाती निज़ाम माहौलियाती तब्दीली के चैलेंजेस से निपटने के लिए मौसर नहीं। पाकिस्तान अब भी जिनेवा में किए गए वादों का मुंतज़िर है। दोनों रहनुमाओं ने माहौलियाती तब्दीली से निपटने और माहौलियाती ताउन को फ़रोग़ देने के लिए दोनों ममालिक के मुश्तरका अज़्म का इजहार किया। तख़फ़ीफ़ गुरबत के वज़ीर मुमलिकत फैसल करीम कुंडी ने कहा है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का ऑफिशियल SMS सिर्फ 8171 से ही आता है। इस प्रोग्राम को मज़ीद शफ़ाफ़ बनाने के लिए अब 90 लाख बेनिफिशरीज को अदायगियाँ बैंक अकाउंट्स के जरिए की जाएंगी। इस्लामाबाद में होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका मज़ीद क्या कहना था, आइए जानते हैं वकार हैदर की इस रिपोर्ट में। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को 15 साल मुकम्मल हो गए। वज़ीर मुमलिकत बराए तख़फ़ीफ़ गुरबत फैसल करीम कुंडी कहते हैं ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने का इरादा बेनज़ीर भुट्टो ने किया था, जिसे 2008 में साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की सूरत में पाया तकमील तक पहुँचाया। अब तमाम बेनिफिशरीज को अदायगी बैंक के जरिए की जाएगी। 90 लाख ख़वातीन जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बेनिफिशरीज हैं, मुस्तकबिल में और जो स्कीमें आएंगी वो सारे कम से कम इस कार्ड के ज़रिए आपको जो है, चाहे उसमें हम हेल्थ फैसिलिटीज़ दें, चाहे उसमें हम यूटिलिटी स्टोर की फैसिलिटीज़ दें, चाहे और भी जो स्कीमें आएंगी फ्यूचर में दवाइयों के हवाले से जो भी होगी, वो इस कार्ड के ज़रिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का, जिसमें मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो शहीद की तस्वीर है, जो पहले एक दफ़ा बेनज़ीर कार्ड लॉन्च हुआ था, उसी तरीके से हमने ये कार्ड भी लॉन्च किया है। फैसल करीम कुंडी ने बताया कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बेनिफिशरीज की तादाद 76 लाख से बढ़कर 90 लाख हो चुकी है। उन्होंने बताया कि इस प्रोग्राम के तहत खुसूसी बच्चों की भी मुआवनत की जाएगी। पहले 82,000 स्टूडेंट्स को, अंडर ग्रेजुएट्स को हम स्कॉलरशिप दे रहे थे, जो कि अभी तकरीबन हम 92,003 जो है वो अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स को हम जो है वो स्कॉलरशिप दे रहे हैं, लेकिन हम इसको अब लिंक अप करने जा रहे हैं हमारी मिनिस्ट्री के साथ, BSP के बेनिफिशरी के साथ, ताकि उनके बच्चों को हम अंडर ग्रेजुएट और यूनिवर्सिटीज़ में भी हम उनको स्कॉलरशिप दें। हमारा जो न्यूट्रिशन प्रोग्राम है, जो कि हमारी हामिला ख़वातीन और 2 साल के बच्चे के लिए जो हमने एक स्कीम शुरू की थी, वो भी शुरू है। वज़ीर मुमलिकत बराए तख़फ़ीफ़ गुरबत फैसल करीम कुंडी ने बताया कि गुज़श्ता हुकूमत ने गैर ज़रूरी तौर पर 9 लाख कार्ड्स ब्लॉक किए थे, जिनमें से तकरीबन 2.5 लाख कार्ड्स खुल चुके हैं, जबकि दीगर की जांच पड़ताल की जा रही है। वकार हैदर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, मकबूजा कश्मीर में मारूफ नौजवान रहनुमा शहीद बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी की 7वीं बरसी पर मुकम्मल हड़ताल की गई है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक हड़ताल की कॉल कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने बुरहान वानी और तहरीक आज़ादी कश्मीर के दीगर शोहदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए दी थी। काबिज़ इंतजामिया ने लोगों को बुरहान वानी के घर जाने और उनके अहल खाना से इज़हार यकजहती करने से रोकने के लिए तराल कस्बे में बड़ी तादाद में भारतीय फौजी और पुलिस एहलकार तैनात कर दिए हैं। भारतीय पुलिस और फौज ने श्रीनगर और दीगर इलाकों में दुकानदारों को मुतनब्बे किया था कि वो आज अपनी दुकानें खुली रखें, वरना उन्हें संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। धमकियों की परवाह किए बगैर तहरीक आज़ादी से अपनी वाबस्तगी का इजहार और शोहदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए अपनी दुकानें बंद रखें। KMS की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि बुरहान वानी के मावरे अदालत कत्ल के बाद से अब तक मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौजी ने 40 खवातीन समेत 1821 कश्मीरियों को शहीद किया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि इस अरसे के दौरान मकबूजा इलाके में भारतीय फौज की तरफ से पुरअमन मुजाहिरीन पर ताकत के वहशियाना इस्तेमाल की वजह से कम अज़ कम 29,984 अफराद ज़ख्मी भी हुए हैं। हुर्रियत रहनुमा खादिम हुसैन, सैयद सिब्त शबीर क़ौमी, मोहम्मद हुज़ैफ़ा और दीगर रहनुमाओं ने श्रीनगर में अपने बयानात में बुरहान वानी को शानदार खिराज अकीदत पेश करते हुए शोहदा के मिशन को हर कीमत पर पूरा करने के कश्मीरियों के अज़्म का अयादा किया।
مشیر امور کشمیر قمر زمان کائرہ نے برہان مظفر وانی شہید کو زبردست خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ نڈر اور بہادر نوجوان نے اپنی شہادت سے تحریک حق خود ارادیت کشمیر میں نئی روح پھونکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ برہان وانی کی جدوجہد مقبوضہ کشمیر پر بھارتی ناجائز قبضے کے خلاف مزاحمت کر کے اپنی شہادت سے مقبوضہ کشمیر کی باشعور نوجوان نسل کے لیے مثال قائم کی اور جدوجہد کی راہ متعین کی۔ قمر زمان کائرہ نے کہا کہ بھارت کی جانب سے ماورائے عدالت قتل و غارت کے باوجود کشمیر کے لاکھوں نوجوان اپنے خود ارادیت کے لیے پرعزم ہیں اور بھارتی تسلط سے نجات کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں۔ ناظرین، برہان وانی شہید کا 7واں یوم شہادت یوم مزاحمت کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ برہان وانی کے حالات زندگی اور آزاد کشمیر میں ان کی برسی کی تقریبات کا احوال بتا رہے ہیں عدیل احمد خان۔ 1994 کو مقبوضہ کشمیر کے ضلع پلوامہ میں پیدا ہونے والے برہان مظفر وانی میں بچپن ہی سے جذبہ آزادی بیدار ہونا شروع ہو گیا تھا۔ اسے کشمیر پر بھارت کے ناجائز قبضے اور کشمیریوں کی غلامی کا شدت سے احساس تھا۔ برہان وانی جو ہے وہ کشمیر کی اس نسل کا نمائندہ ہے جس نے بھارتی جبر کے سائے تلے آنکھ کھولی ہے اور اس نے اس تحریک کو نئی جلا بخشی۔ وہ کشمیر کی تحریک کے پوسٹر بوائے تھے جنہوں نے پڑھے لکھے لوگوں کو اس تحریک میں انوالو کیا۔ برہان وانی نے ہندوستان کے ایوانوں میں ہلچل مچا دی۔ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہونے کے دعوے دار بھارت کو یہ نوخیز آزادی پسند کسی قہر کی مانند نظر آنے لگا۔ بالآخر قابض سامراج نے آواز حق کو دبا ڈالا۔ اس طرح تحریک آزادی کا ایک اور چراغ گل ہوا جو صرف آزادی کی روشنی چاہتا تھا، جس کا قصور فقط حق خود ارادیت کے لیے نوائے حریت بلند کرنا تھا۔ شہادت کے بعد بھی اب دیکھیں آپ پوری دنیا میں برہان وانی ایک نام بن چکا ہے، ایک تحریک آزادی کشمیر کی پہچان بن چکا ہے۔ ہر سال 8 جولائی کے دن شہید برہان وانی کا یوم شہادت ریاست کے طول و عرض میں منایا جاتا ہے اور جلسے جلوسوں، ریلیوں اور سیمینار کا انعقاد کر کے برہان مظفر وانی شہید کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا جاتا ہے۔ شہید برہان وانی نے اپنے لہو کا خراج پیش کر کے تحریک آزادی کشمیر کو جلا بخشی اور تحریک آزادی کے علم کو سر بلند کیا۔ عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، برہان وانی چوک، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔ ناظرین، برہان وانی شہید کا آج 7واں یوم شہادت منایا جا رہا ہے۔ کشمیر کی جو صورتحال ہے مقبوضہ جموں کشمیر کی، اس پر اور برہان وانی کی جو آج شہادت کا دن ہے، 7ویں برسی منائی جا رہی ہے ان کی، اس حوالے سے بات چیت کے لیے ہمارے ساتھ ہمیں جوائن کر رہے ہیں زاہد اشرف صاحب، حریت رہنما ہیں۔ بہت شکریہ زاہد صاحب، آپ نے جوائن کیا پی ٹی وی نیوز کو۔ بہت شکریہ زاہد اشرف صاحب، سوال میرا وہی ہے جو ہم اکثر اس موقع پر اٹھاتے بھی رہتے ہیں کہ کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ 7 دہائیوں سے اقوام متحدہ کی میز پر پڑا ہوا ایک ایسا مسئلہ ہے جو ایک طرف تو پوری عالمی برادری کا منہ چڑھا رہا ہے، دوسری جانب برہان وانی جیسے جو بہادر اور نڈر بندے ہیں وہ بھارت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ پیغام دے رہے ہیں کہ تم کتنے وانی مارو گے، ہر گھر سے وانی نکلے گا۔ کیا کہیے گا سر اس موقع پر؟ دیکھیں جی، آپ نے بات کی ہے عالمی دنیا کی، پھر آپ نے برہان مظفر وانی صاحب جس طرح وہ آج ان کی 7ویں برسی تھی، جس طرح پوری قوم نے، پوری کشمیری قوم نے ایل او سی کے دونوں جانب، حتیٰ کہ پوری دنیا میں بسنے والے کشمیریوں نے جس طرح برہان وانی کو خراج عقیدت پیش کیا، تمام شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا، اس تمام ان حالاتوں میں جو ہندوستان نے کشمیر میں برپا کر کے رکھے ہوئے ہیں، تو ان حالاتوں کے باوجود وہاں لوگوں نے برہان کو خراج عقیدت پیش کیا۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ کشمیری عوام اپنے ہیروز کو کس طرح یاد کرتے ہیں جنہوں نے اپنی جان نشاور کی ہیں۔ دوسری بات یہ ہے، عالمی دنیا کی آپ نے بات کی ہے، دنیا سمجھ رہی ہے۔ دیکھیں پچھلے دنوں ہندوستان نے وہاں کشمیر میں، سری نگر میں ایک G20 کی کانفرنس منعقد کرنے کی ناکام کوشش کی ہے۔ وہاں آپ دیکھیں وہاں بہت سے ممالکوں نے اس میں شرکت نہیں کی ہے، جنہوں نے شرکت کی ہے انہوں نے بھی اس انداز سے نہیں کیا جو ہندوستان سے آتا تھا۔ اس کا مطلب ہے ہمارے نوجوان جو قربانیاں دے رہے ہیں، جو اپنا خون پیش کریں عالمی دنیا کو، اس چیز کا احساس ہے، اور وقت آنے پہ انشاءاللہ لازمن ہوگا، ضرور ہوگا، کیونکہ یہ معصوم خون ہمارے نوجوان جو دے رہے ہیں، اللہ کا قانون ہے، اللہ کی قانونی قدرت ہے، جہاں بھی کوئی معصوم کسی مقصد کے لیے جان دیتا ہے وہ ان کا خون رائگاں نہیں جاتا ہے۔ ہاں حالات ایسے ہیں، ہندوستان نے کشمیر کو ایک قید خانے میں تبدیل کر لیا ہے، 10 لاکھ فوجیں وہاں متعین کر کے رکھی ہیں، کشمیریوں کا جینا دوبار کر دیا، مگر اس تمام ظلم اور جبر کے باوجود کشمیری عوام پرعزم ہیں، وہ اس اپنی حصول آزادی کے لیے جدوجہد میں جاری وہ اس میں لگے ہوئے ہیں۔
तो आप देखिए हिंदुस्तान ने सिर्फ यही नहीं कि हमारे हजारों नौजवानों को कब्रिस्तानों तक पहुंचाए हैं, इसके अलावा भी आप देखिए हिंदुस्तान मुख्तलिफ हिले बहानों से तहरीक आज़ादी को कुचलने के लिए किस तरह हिले बहानों से लोगों को तंग किया जा रहा है, कभी उनकी प्रॉपर्टी सीज की जा रही हैं, कभी उनको जेलों में धकेला जा रहा है। हमारे हजारों नौजवान तहरीक ये जो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की पूरी क़यादत इस वक्त जेलों में मुक़य्यद हैं, साल से वो हिंदुस्तान के मुख्तलिफ जेलों में तिहाड़ में नज़रबंद है। तो वो इस बात का सबूत है कि कश्मीरी अवाम पुरअज़म है और दुनिया को मजबूरन इंशाल्लाह इस बात को तस्लीम करना पड़ेगा। हिंदुस्तान कश्मीर में काबिज हैं और कश्मीरियों की जो जद्दोजहद आज़ादी है ये हक पर मबनी है और कश्मीरियों को हक देना पड़ेगा आलमी दुनिया को। जाहिद अशरफ साहब, दुनिया की जानिब तो देख रहे हैं पाकिस्तान भी अपनी कोशिश कर रहा है और साथ साथ सिफारती सतह पर जो आवाज़ें बुलंद हो रही हैं, अब आप क्या समझते हैं कि कितनी और शहादतें दरकार होंगी दुनिया की आंखें खोलने के लिए, दुनिया को झंझोड़ने के लिए, और कितने इंसानों की तजलील दुनिया इंतज़ार कर रही है, मुंतज़िर है दुनिया कि इंसानियत की तजलील हो, फिर वो उनका ज़मीर कुछ होश पकड़े, होश के नाखुन ले और वो भारत के खिलाफ इक़दाम करें? देखिए जी, आपने बात की आलमी दुनिया की, ये तो आप उनकी ज़मीर कब जागेंगे? एक मासूम, एक मजलूम अपनी जान ही दे सकता है, वो कश्मीरी अवाम दे रहे हैं और आलमी दुनिया को एहसास करना चाहिए, खासकर अक़वाम मुत्तहिदा को इस बात का एहसास करना चाहिए कि उन्होंने वादे किए कश्मीरी अवाम के साथ कि हम आपको अपना हक दिलाएंगे, कश्मीर में रायशुमारी कराई जाएगी। उसी हक को, उसी वादे को याद करने के लिए, याद दिलाने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा को कश्मीरी नौजवानों ने पुरअमन जद्दोजहद की, फिर मुसल्लह जद्दोजहद की। इसके हजारों लोग हमारे शहीद हुए, लाख के करीब हमारे नौजवान शहीद हुए। आलमी दुनिया और अनकरीब इंशाल्लाह उनकी आंखें खुलेगी। देखिए दुनिया में सिर्फ बेज़मीर लोग नहीं रहते हैं, बाज़मीर लोग भी रहते हैं। हिंदुस्तान को वक्तन फवक्तन वहाँ मुँह की भी खानी पड़ती हैं। आप देखिए 2-3 साल पहले अक़वाम मुत्तहिदा का जो ह्यूमन राइट्स कमीशन है, उन्होंने हिंदुस्तान को मुतनब्बे किया है कि आप कश्मीर में जिस तरह जुल्म जाति में मुलविस हैं, तो जाहिर सी बात है दुनिया सुनती है। अब कब उनकी आंखें खुलेगी, कब उनका ज़मीर जागेगा, ये उन पे मुनहसर है। कश्मीरी अलबत्ता कश्मीरी अपने इस हक खुद इरादियत, हक खुद आज़ादी के लिए बरसर पेकार हैं। और देखिए मजलूमों के पास सिर्फ एक जान होती है, वो हमारे नौजवान निशावर कर रहे हैं, तो वो करते रहेंगे तब तक जब तक हिंदुस्तान का ये जुल्म, ये जबर खत्म नहीं होता है। अच्छा जाहिद अशरफ साहब, ये भी फरमाइएगा कि आपको क्या लग रहा है, क्योंकि हमें तो ऐसा महसूस होता है कि भारत के अपने अंदर से भी इंटरनली काफ़ी प्रेशर है उस पर। अगर हम बात करें निचली ज़ात के लोगों की या सिख बरादरी की बात करें, या फिर जाहिर सी बात है जितनी भी अकलियत हैं वहाँ मुसलमान हैं, या जो कुछ वो मकबूजा कश्मीर में कर रहा है, तो उसके इंटरनल जो आवाज़ें हैं वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो रही हैं, वो भी काफ़ी उस पर प्रेशराइज कर रही हैं भारत को, क्योंकि वो तो सेक्युलर और जमहूरियत पसंद होने का दावेदार है ना। लेकिन जो कुछ वहाँ पर हो रहा है वो सारी दुनिया उसको देख रही है, और वहाँ पर आपको लगता है कि इंटरनली भी भारत पर जो है वो प्रेशर काफी बढ़ रहा है। हम देखते हैं उनके जवान भी खुदकुशियां कर रहे हैं और वो कहते हैं कि जो जुल्म कश्मीर में हो रहा है वो मजीद उसको जारी नहीं रख सकते, तो अपनी जानें दे देते हैं। उस हवाले से क्या कहिएगा सर? देखिए आपने बहुत अच्छी बात की, आपने बहुत अच्छा सवाल उठाया। आप देखिए राहुल गांधी पिछले दिनों अमेरिका गया, वहां उसने मोदी के जाने से पहले वहां उसने खुल के कहा कि हिंदुस्तान में इस वक्त जो अकलियतें हैं, उन्होंने अकलियतों के साथ साथ हिंदू दलितों की भी बात की कि जिस तरह यहाँ उनको तहते किया जा रहा है, किस तरह उनको मारा जा रहा है, ये शर्म की बात है। अब जहां तक जमहूरियत और सेकुलरिज्म का जो डंडोरा पीट रहा था हिंदुस्तान, वो तो आप दरे का दरे, वो तो आप दुनिया को पता चल गया। आप देखिए कल की बात है, वहाँ क्रिश्चियन टीचर को, प्रिंसिपल है वो स्कूल में, उसको मारा पीटा जा रहा है, आप पढ़े मतलब हिंदू दहशतगर्दों की तरफ से। आप देखिए ईद उल कुर्बान पे तकरीबन 1600 के करीब लोगों को वहां मारा गया, उसमें से तकरीबन 14 जो हैं वो शहीद हो गए। इस बुनियाद पे कि आप गाय क्यों ज़बह कर रहे हैं, ये दुनिया सुन रही है। दुनिया को ये नजर आ रहा है कि हिंदुस्तान कश्मीर के अलावा जो हिंदुस्तान में है, हिंदुस्तान में अकलियतों के साथ जो हिंदू, जो निचली जात के हिंदू हैं, दलित, उनके साथ किस तरह का जुल्म, किस तरह की बर्बरियत की जा रही है, वो आप दुनिया देख रही है। और वो दिन दूर नहीं है, इंशाल्लाह हिंदुस्तान को यही जुल्म, यही जबर, यही डुबो देगा इंशाल्लाह। जी बहुत शुक्रिया जाहिद अशरफ, हुर्रियत रहनुमा, आप हमारे साथ मौजूद थे और कश्मीर में जो जारी सूरत हाल है और बुरहान वानी शहीद का जो 7वां यौम शहादत है जिसको यौम मज़ाहमत के तौर पर मनाया जा रहा है, उस हवाले से बात कर रहे थे। यहाँ पर वक्त हुआ है ब्रेक का, साथ रहेगा।
I wish PTV a very good luck for the launch of their digital platform, PTV Flix. तवानाई बचाएं, मईशत बचाएं, एनर्जी बचाएं। کرو مہربانی تم اہل زمیں پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بنی پر۔ انسانی خدمت کا استعارہ عظیم سماجی رہنما عبدالستار ایدھی کو جہان فانی سے رخصت ہوئے 7 برس بیت گئے، لیکن وہ اپنی خدمات کی بنا پر ہمیشہ لوگوں کے دلوں میں زندہ رہیں گے۔ بالکل جی، جب بھی انسانیت سے محبت کا، انسانیت سے اخلاص کا، ہمدردی کا اور رحم دلی کی بات ہوگی تو یہ جو کارکن ہیں ہمارے ایدھی صاحب جو کہ دنیا میں اب نہیں ہیں، ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا، سر فہرست رہیں گی۔ کراچی سے نورین آصف نے رپورٹ تیار کی ہے ان کی شخصیت پر، آئیے آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ بانٹوا میں پیدا ہوئے، تقسیم ہند کے بعد وہ اپنے خاندان کے ہمراہ پاکستان آ گئے۔ شروع ہی سے وہ انسانیت کی خدمت کے جذبے سے سرشار تھے۔ 1957 میں ایشین فلو کی وبا کے دوران صرف ایک ایمبولینس اور بہت محدود وسائل ہونے کے باوجود انہوں نے مریضوں کی دیکھ بھال کی، جسے بے حد سراہا گیا، اور عبدالستار ایدھی نے اس دوران ایدھی فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ یہ ادارہ پروان چڑھتا گیا۔ نرسنگ ہومز، اولڈ ہومز، یتیم بچوں کی کفالت، بے سہارا خواتین کے لیے شیلٹر ہوم سمیت کئی مراکز ایدھی فاؤنڈیشن کے تحت کھولے گئے۔ عبدالستار ایدھی نے اپنی زندگی دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے وقف کر رکھی تھی۔ ایدھی فاؤنڈیشن صرف پاکستان میں ہی نہیں بلکہ دنیا کے کئی ممالک میں بھی اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہے۔ عبدالستار ایدھی کی خدمات کے اعتراف میں انہیں بے شمار ملکی اور بین الاقوامی سطح پر اعزازات سے نوازا گیا۔ دہائیوں تک دکھی انسانیت کی بے لوث خدمت کرنے والے عبدالستار ایدھی 8 جولائی 2016 میں 88 برس کی عمر میں چل بسے، لیکن ایدھی فاؤنڈیشن کی صورت میں ان کا لگایا ہوا پودا تناور درخت بن کر دکھی انسانیت کو آج بھی سایہ فراہم کر رہا ہے، اور اس کے ثمرات سے لوگ بڑی تعداد میں مستفید ہو رہے ہیں۔ نورین آصف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ اسی حوالے سے وزیر اعظم محمد شہباز نے بھی ٹویٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں جو ایسی لگن سے کام کرتے ہیں کہ ستارہ بن جاتے ہیں۔ عبدالستار ایدھی بھی ایسی ہی عظیم شخصیت ہے جنہوں نے اپنے مقصد کے لیے لگن سے کام کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ایدھی صاحب کی 7ویں برسی پر ان کے بلندی درجات کے لیے دل سے دعا کو ہوں۔ اپنے ٹویٹ میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ عبدالستار ایدھی نے دنیا کی باقی تمام کام کو چھوڑ کر انسانیت کی خدمت کو چنا اور ساری زندگی محنت، لگن اور فرض شناسی انسانیت کی خدمت کی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ عبدالستار ایدھی جیسے لوگ معاشرے کی اخلاقی قدروں کی صحیح طور پر نمائندگی کرتے ہیں۔ دکھی انسانیت کی خدمت ہو یا پھر مصیبت زدہ انسانیت کی مدد کرنا ہو، یہ ایدھی صاحب کی پہچان رہی ہے، اور یہ صرف ایک دہائی کی بات نہیں ہے، کئی دہائیوں پر، بلکہ اس میں زندگیاں شامل رہی ہیں۔ صرف ایدھی صاحب نے، پوری ایدھی فاؤنڈیشن نے جس محنت سے، جس لگن سے کام کیا، نہ صرف پاکستانیوں کی خدمت کی ایدھی صاحب نے، بلکہ دنیا بھر میں جہاں بھی انسانیت پر کوئی مصیبت آن پڑی ہے، کوئی تکلیف آن پڑی ہے، اس کے لیے ایدھی فاؤنڈیشن نے راستہ اختیار کیا اور دنیا کے ان کونوں تک پہنچے ہیں جہاں پر کوئی دوسرا نہیں پہنچ پایا۔ تو ایدھی صاحب کی آج 7ویں برسی ہے، ان کی 7ویں برسی پر پوری قوم انہیں خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔ وزیر اعظم نے بھی ٹویٹ کیا ہے، اور بہت سارے ایسے نوجوان ہیں نازیہ جن کو بچپن میں ایدھی صاحب نے اپنے یتیم خانے میں پالا پوسا بڑا کیا، اور وہ دنیا کے مختلف ممالک میں بڑی بڑی پوسٹوں پر آج براجمان بھی ہیں۔ بالکل جی، اور جب بھی آپ کو موقع ملے آپ اپنے بچوں کے ہمراہ، اپنی فیملی کے ہمراہ ایسے لوگوں کے جو ادارے انہوں نے بنائے ہیں ان میں ضرور جائیں، ان بچوں سے ملاقات کریں، لوگوں سے ملاقات کریں، دیکھیں کہ دکھی انسانیت کی خدمت جو ہے وہ کسے کہتے ہیں اور کس انداز میں کی جاتی ہے۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ امریکہ نے اپنے کیمیائی ہتھیاروں کے آخری ذخیرے کو بھی تلف کر دیا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا
کہ آج میں فخر سے اعلان کر رہا ہوں کہ ہم نے کیمیائی ہتھیاروں کے ذخیرے کے آخری حصے کو بھی تباہ کر دیا ہے۔ اس اقدام کو دنیا میں بڑے پیمانے پر ہلاکتوں کا سبب بننے والے ہتھیاروں کے ذخیرے کے خاتمے کی جانب ایک اہم قدم سمجھا جا رہا ہے۔ 1997 کے کیمیائی ہتھیاروں کے بین الاقوامی کنونشن کے تحت امریکہ اور دیگر دستخط کرنے والے ممالک 30 ستمبر 2023 تک اپنے کیمیائی ہتھیار تلف کرنے کے پابند ہیں۔ کیمیائی ہتھیاروں کا استعمال پہلی جنگ عظیم میں کیا گیا تھا، جس میں ایک اندازے کے مطابق ان ہتھیاروں سے 1 لاکھ سے زائد افراد ہلاک ہوئے تھے۔ ناظرین، بھارتی ریاست مغربی بنگال میں بلدیاتی انتخابات کے دوران جھڑپوں میں کم از کم 11 افراد ہلاک جبکہ درجنوں زخمی ہو گئے ہیں۔ ریاستی انتخابات مہم کے دوران سیاسی تشدد کے لیے انتہائی بدنام ہے۔ یہ ریاست مغربی بنگال کی پولیس فورس کے ایک سینئر آفیسر کا کہنا ہے کہ ریاست بھر میں پولنگ کے دوران متعدد ناخوشگوار واقعات رونما ہوئے۔ مخالف پارٹیز نے ایک دوسرے پر حملے کیے۔ مرنے والوں میں سے 5 کا تعلق ریاست کی حکمران ترنمول کانگریس پارٹی سے، جبکہ 2 افراد کا تعلق بی جے پی اور مغربی بنگال کی کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا سے ہے۔ حریف پارٹی کے کارکن لاٹھیوں کے ساتھ سڑکوں پر گھومتے رہے۔ متعدد مشتعل افراد بیلٹ باکس چھین کر پولنگ اسٹیشن سے باہر لے گئے اور انہیں آگ لگا دی۔ مقامی پولیس نے ووٹوں سے 200 سے زیادہ کروڑ بم بھی ضبط کیے ہیں۔ سویڈن کی دارالحکومت اسٹاک ہوم کی مرکزی مسجد کے باہر ایک شخص کی جانب سے قرآن کریم کے نسخے کی بے حرمتی کی گئی۔ اس واقعے کے خلاف عالم اسلام سراپا احتجاج ہے اور دنیا بھر میں مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے۔ جی ہاں، برطانیہ کے شہر گریٹر مانچسٹر میں سویڈن میں ہونے والے انتہائی کربناک اور قبیح واقعے کے خلاف نماز جمعہ کے بعد احتجاج کیا گیا۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ اس افسوسناک واقعے نے دنیا بھر کے مسلمانوں کے دلوں کو رنجیدہ، ملول اور چھنی کر دیا ہے۔ اسٹاک ہوم کی مرکزی مسجد کے باہر اشتعال انگیز اقدام کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ اس قبیح حرکت سے دنیا بھر کے مسلمانوں کے قلوب مجروح ہوئے ہیں۔ گو کہ رضوان، عید جو ہے وہ مکمل ہو چکی، ختم ہو چکی، کچھ دن گزر چکے ہیں، لیکن ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کے جو اثرات ہیں وہ ابھی بھی نظر آ رہے ہیں۔ آپ کو سوئٹزرلینڈ لیے چلتے ہیں، جس کے شہر باسل کے پارک میں پاکستانیوں کی طرف سے کھلے آسمان تلے فیملیز آئیں اور عید ملن پارٹی ہوئی، جس میں باسل اور گرد و نواح کے مقیم پاکستانیوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی ہے۔ اور اس کی کیا تفصیلات ہیں اس پارٹی کے حوالے سے، آپ جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ عید ملن کی خاص بات یہ تھی کہ ہر فیملی اپنے ساتھ لذیذ کھانے کی ایک ڈش بنا کر لائی تھی۔ عید ملن پارٹی میں خواتین کی طرف سے خوبصورت پاکستانی کپڑوں، چوڑیاں اور جیولری کے سٹال بھی لگائے گئے، جس کے ذریعے پاکستانی ثقافت اور روایات کو اجاگر کیا گیا۔ خواتین کے رنگ برنگے ملبوسات توجہ کا مرکز بنے رہے۔ بچیوں اور خواتین کے لیے مہندی لگانے کا خصوصی اہتمام بھی کیا گیا تھا۔ یہاں پہ بہت مزہ آیا ہے، یہاں پہ بچوں کے ساتھ مہندی بھی لگائی ہے، کھیلا بھی ہے اور بہت اچھا کھانا بھی تھا۔ دائرے خیر میں رہ کے ہمیں پاکستان کی یاد آ گئی، تو بچوں نے بھی بہت انجوائے کیا۔ اوپن ایئر عید ملن جیسی تقریبات سے جہاں پاکستانی کمیونٹی کو اکٹھے مل بیٹھنے کا موقع ملتا ہے، وہاں کمیونٹی کے درمیان روابط بھی مضبوط ہوتے ہیں۔ پارٹی میں شریک مردوں اور بچوں کے درمیان کرکٹ میچ بھی کھیلا گیا۔ بچوں نے عورتوں نے کچھ انجوائے کیا ہے، سب نے کرکٹ کھیل لیا، والی بال کھیلا ہے، فٹ بال کھیلا ہے اور بہت انجوائے کیا۔ بہت ہی اچھا لگا اور بالکل ایسا لگا کہ ہم پاکستان میں موجود ہیں۔ تو اسی طرح ہم نے یہ کوشش کرتے رہنی ہے کہ یہاں دیار غیر میں رہتے ہوئے ایک دوسرے سے ملتے رہیں اور آپس میں یہ جو محبت ہے اور پیار یہ ایک دوسرے کا بانٹتے ہیں۔ سب دوست جو ہیں ادھر ماشاءاللہ آپس میں مل جل کر عید منا رہے ہیں، اور یہ ہم جن دوستوں نے بھی یہ انتظام کیا بہت ہی اچھا کیا اور سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ عید ملن پارٹی میں شریک ہونے والے نہ صرف مزے کے بہترین کھانوں سے لطف اندوز ہوئے بلکہ خوب انجوائے بھی کیا۔ شبیر احمد کھوکھر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، باسل، سوئٹزرلینڈ۔ شبیر احمد کھوکھر کی رپورٹ تو آپ نے ملاحظہ کیا۔ اب محکمہ موسمیات کی رپورٹ کا ذکر کرتے چلے ہیں۔ آئندہ 12 گھنٹے کے دوران محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، خطہ پوٹھوار، شمال مشرقی پنجاب، شمال مشرقی بلوچستان اور سندھ میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کا
इम्कान है। इस दौरान शिमाल मशरकी पंजाब, खित्ता पोठवार, कश्मीर और वस्ती और ज़ीनी सिंध में भी मूसलाधार बारिश की तवक्को है। मानसून बारिशों का सबब बनने वाला हवा का निस्बतन कम शिद्दत का दबाव बलूचिस्तान के शोब, सोहबतपुर, डेरा लयार, कोहलू, मूसाखेल, हरनाई, सिब्बी और दीगर मानसून के इलाकों में बारिशों का सबब बन रहा है, जिससे इन इलाकों में गर्मी की हालिया शदीद लहर में कमी वाक़ हो गई है। नाज़रीन, मुख्तलिफ मौसमियाती मॉडल्स के मुताबिक शिमाल मशरकी पंजाब बशमूल लाहौर, सियालकोट, नारोवाल में शदीद गरज चमक के साथ तेज़ बारिश का इम्कान है, जिसके पेश नज़र NDMA ने इंतज़ामिया को 20 जुलाई तक सैलाब के इम्कानात के हवाले से हसास इलाकों की मॉनिटरिंग जारी रखने और आवाम की एहतियात करने की हिदायत की है। और सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में बारिश का सिलसिला आज भी जारी रहा। शहर में मुसलसल कभी हल्की तो कभी तेज़ बारिश होती रही। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने शहर के मुख्तलिफ मकामात का दौरा किया और नगासी आब के अमल का जायजा लिया। रिपोर्ट कर रहे हैं मुअज़्ज़मुद्दीन। बागों के शहर लाहौर में सुबह से ही मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश हुई, जो दोपहर तक जारी रही। बारिश के बायस कुछ मुकामात पर पानी खड़ा हो गया, जिसकी बरवक्त नकासी को यकीनी बनाया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिशों का ये सिलसिला आइंदा चंद रोज तक जारी रह सकता है। शहर में सबसे ज्यादा बारिश निस्तर टाउन और जौहर टाउन के इलाके में रिकॉर्ड की गई, जबकि वासा जिला इंतजामिया का अमला हाई अलर्ट रहा और हैवी मशीनरी की मदद से नकासियाब के अमल को मुकम्मल किया गया। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने बारिश में लाहौर शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। वज़ीर आला ने मुख्तलिफ इलाकों में नकासियाब के काम का जायजा लिया और इत्मीनान का इजहार किया। मोहसिन नकवी ने कलमा चौक अंडरपास में नकासियाब के लिए ज़ैर तामीर ड्रेन का मुआयना किया और जल्द तकमील की हिदायत जारी की। इस मौके पर वज़ीर आला ने अंडरपास पर नकासियाब के काम में मसरूफ वर्कर से मुलाकात की और उन्हें शाबाशी दी। सूबे भर में मुमकिन सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए रिलीफ कमिश्नर पंजाब नबील जावेद ने कंट्रोल रूम का दौरा किया, जहां PDMA की जानिब से बारिशों और मुमकिन सैलाब के बारे में ब्रीफिंग दी गई। डायरेक्टर जनरल PDMA ने कहा कि मजीद बारिशों का इम्कान मौजूद है, अलबत्ता फिलहाल दरियाओं में पानी का बहाव मामूल के मुताबिक है। उन्होंने इंतजामिया को हिदायत की कि सूबाई कंट्रोल रूम से तमाम तर सूरत हाल से मौसर मॉनिटरिंग को यकीनी बनाया जाए, जबकि इंतजामिया किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए हम वक्त तैयार रहे। मुअज़्ज़मुद्दीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। जी जनाब, पूरे मुल्क में मानसून का सिलसिला जारी है। बस आप लोगों से यही दरख्वास्त है कि गैर ज़रूरी तौर पर बारिशों के दौरान घरों से बाहर ना निकलें, बिजली की तारों से खुद को दूर रखें और कोशिश करें कि जब तक बहुत ज़रूरी ना हो बिला वजह बाहर ना जाएं। इसी दुआ के साथ कि हम सब अपनी घरों में अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत रहें। न्यूज़ शो X6 से फिल वक्त इतना ही। आपने हमें ज्वाइन किया, आपका शुक्रिया।